Israel has said that if the 134 hostages are not returned by Ramadan, they'll launch an offensive against the last Hamas battalions in Rafah. नाज़रीन, रमज़ान करीब है और नेतन्याहू की बदहवासियाँ शुरू हो चुकी हैं। नेतन्याहू ने रमज़ान मुबारक के दौरान अलग-सा पाबंदियों की मंजूरी दे दी है। इसराइली चैनल 13 के मुताबिक इसराइली वज़ीर आज़म ने इंतहाई दाईं बाजू के कौमी सलामती के वज़ीर अतमार बिन गवीर की तरफ से रमज़ान मुबारक के दौरान मस्जिद अक्सा में फ़लस्तीनियों की तादाद को महदूद करने की तजवीज़ को कबूल कर लिया। चैनल 13 के मुताबिक इसराइल की अंदरूनी इंटेलिजेंस सर्विस शिन बीट ने इस तरह के इकदाम के खिलाफ खबरदार किया है। इसराइली हुकाम ने 7 अक्टूबर से 12 फ़लस्तीनियों को जुम्मे की नमाज के लिए इस्लाम के तीसरे मुक़द्दस तरीन मुकाम में दाखिल होने से रोकने का सिलसिला जारी रखा हुआ है, जिससे बहुत से लोग पुराने शहर के करीब सड़कों पर नमाज अदा करने पर मजबूर हैं। गुज़श्ता बरसों में इसराइली फोर्सेज ने मस्जिद के अंदर फ़लस्तीनी नमाजियों पर हमले किए। दूसरी तरफ इसराइल ने रमज़ान तक हमास की कैद में मौजूद इसराइली कैदियों की रिहाई न होने पर गजा के इलाके रफा पर हमला करने का ऐलान भी कर रखा है। खबर रसां इदारे AFP के मुताबिक बेनी गॉट्स ने इतवार को मकबूजा बैतुल मक़दस में अमरीकी यहूदी रहनुमाओं से मुलाकात के दौरान कहा कि दुनिया को इस बात का इल्म होना चाहिए, हमास को ये इल्म होना चाहिए कि अगर रमज़ान तक हमारे यरमाली घर नहीं आते तो तमाम मुकामात पर लड़ाई जारी रहेगी, जिनमें रफ़ा भी शामिल है। इसी कॉन्फ्रेंस के दौरान इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने भी मुकम्मल कामयाबी तक काम जारी रखने के बयान को दोहरा दिया। उधर अक़वाम मुत्तहिदा का कहना है कि गजा पर इसराइली हमलों और ईंधन की किल्लत का बायस गजा का दूसरा सबसे बड़ा फ़ाल अस्पताल मुकम्मल तौर पर बंद हो गया है। खबर रसां इदारे रॉयटर्स के मुताबिक गजा की वजारत सेहत के तर्जुमान अशरफ अल-कदरा ने बताया, जनूबी शहर खान यूनिस में वाक़ नसर अस्पताल इतवार की सुबह बंद हो गया। गजा में तबाह हाल सेहत के निज़ाम को ये ताज़ा तरीन दचका एक ऐसे वक्त पर लगा जब इसराइल जनूबी शहर रफा पर हमले की तैयारी कर रहा है, जहाँ 10 लाख से ज़ायद बेघर फ़लस्तीनी इंतहाई बुरे हालात में रह रहे हैं। गजा के महकमे सेहत के हुकाम का कहना है कि 7 अक्टूबर से शुरू होने वाली इसराइली जारहियत में अब तक 28,985 अफराद जान से जा चुके हैं, जिनमें अक्सरियत आम शहरियों की है, जबकि इसराइल की फ़िज़ाई और ज़मीनी जारहियत ने गजा के बेशतर हिस्से को तबाह और उसके तकरीबन तमाम बाशिंदों को बेघर कर दिया है। इसराइली फ़ौज ने एक बयान में दावा किया कि नसर अस्पताल में सैकड़ों अस्करियत पसंद छुपे हुए थे और कुछ ने खुद को तिबी अमला जाहिर किया हुआ था। गजा के महकमा सेहत के हुकाम का कहना है, अस्पताल में अब भी जख्मी और मुतअद्दिद मरीज मौजूद हैं, लेकिन वहाँ बिजली नहीं। इन सब के इलाज के लिए मौजूद अमला नाकाफ़ी है। महकमा सेहत के बयान में कहा कि यह अस्पताल मुकम्मल तौर पर बंद हो गया। इस वक्त अस्पताल में मरीजों की देखभाल करने वाली सिर्फ 4 मेडिकल टीमें हैं, जिनमें 25 अफराद का अमला शामिल है। अशरफ अल-कदरा ने कहा, अस्पताल को पानी की फराहमी रोक दी गई क्योंकि जनरेटर्स 3 दिन से काम नहीं कर रहे। सीवरेज का पानी इमरजेंसी कमरों में भर गया है और बाकी अमले के पास इंतहाई निगहदाश्त के मरीजों के इलाज का कोई रास्ता नहीं था। दोस्तों, मजमूई तौर पर गजा की निफ्स से ज्यादा आबादी को रफा की तरफ धकेल दिया गया और इसराइल के शहर पर हमला करने के मंसूबों ने बैनुल अक़वामी तशवीश को जन्म दिया। इस तशवीश का इजहार करने वालों में अमरीका भी शामिल है, जो इसराइल का इत्तेहादी और हथियार फराहम करने वाला मुल्क है। लेकिन उस दौरान एक अहम तरीन पेशरफ्त हुई कि फ़लस्तीनी अथार्टी ने फ़लस्तीनी मुज़ाहमती तंजीम हमास से इत्तेहाद पर आमादगी जाहिर कर दी है। ये इत्तेहाद इस वक्त इंतहाई अहम है क्योंकि अब तक ये दावे किए जा रहे थे कि हमास और फ़लस्तीनी अथार्टी एक दूसरे के खिलाफ हैं, जबकि अब वो मिलकर इसराइल के खिलाफ काम कर रहे हैं। जर्मनी के शहर म्यूनिख में सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए फ़लस्तीनी वज़ीर आज़म मोहम्मद इश्तियाक का कहना था कि रूस ने हमास समेत फ़लस्तीन के दीगर तमाम ग्रुपों को मास्को मदऊ किया है। फ़लस्तीनी वज़ीर आज़म का कहना था कि फ़लस्तीनी अथार्टी कुछ शराइत के साथ हमास से इत्तेहाद चाहती है। हमें फ़लस्तीनी के इत्तेहाद की ज़रूरत है। फ़लस्तीनी वज़ीर आज़म के मुताबिक शराइत में मुज़ाहमत से मुतल्लिक मसाइल पर तफ़हीम भी शामिल है। हम देखेंगे आया हमास हमारे साथ आने को तैयार है या नहीं। हम बातचीत के लिए तैयार हैं, लेकिन हमास तैयार नहीं तो ये एक अलग बात है। नाज़रीन, इसके बरक्स यमन और हूसियों के हवाले से भी कई सहमगोइयाँ हो रही हैं। यमन की क़यादत कौंसिल के सरबराह ने कहा कि हूसी मलेशिया इसराइल और हमास के दरमियान जंग खत्म होने के बाद भी बहर अहमर में तसादम की राह पर रहेगी। अरब न्यूज़ के मुताबिक म्यूनिख में होने वाली सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए यमनी क़यादत कौंसिल के सरबराह शादुल अलीमी का कहना था कि खतरे को ख़त्म करने का वाहिद रास्ता फौजी ऑपरेशन से होकर ही गुजरता है। उनका कहना था कि अमेरिका और बरतानिया के हालिया हमलों के बावजूद हूसी बाज नहीं आएंगे, ताहम हमारा अज़्म है कि इनको शिकस्त दें और उनकी गैर मुल्की मदद ख़त्म करें।
اس طرح ایران پر حوثی فوجی مدد ختم کرنے کے لیے دباؤ ڈالا جائے۔ یمنی قیادت کونسل کے سربراہ رشاد العلیمی نے کہا کہ حوثیوں کی قزاقی کے خاتمے کے لیے ہمیں خطرے کی جڑ اور ماخذ کا پتہ لگانا چاہیے، اور ایسا صرف ریاستی اداروں کی بحالی اور بغاوت کو ختم کرنے کے لیے ایرانی حکومت پر زیادہ سے زیادہ دباؤ ڈال کر ہی کیا جا سکتا ہے۔ حوثیوں نے نومبر میں جب سے بحیرہ احمر میں حملوں کا سلسلہ شروع کیا ہے، تب سے ہی یمن کی حکومت ان کو اپنے زیر کنٹرول علاقوں سے بے دخل کرنے کے لیے بین الاقوامی مدد طلب کرتی رہی۔ العلیمی نے خبردار کرتے ہوئے کہا، اگر حوثیوں کو تباہ نہ کیا گیا تو وہ بحیرہ احمر کو مذاکراتی چپ کے طور پر استعمال کرتے رہیں گے۔ حوثی باغیوں کی جانب سے 4 ماہ کے دوران بحیرہ احمر، باب المندب اور خلیج عدن میں تجارتی جہازوں پر سینکڑوں کی تعداد میں میزائل داغ چکے ہیں۔ یہ تنظیم دعویٰ کرتی ہے کہ وہ خصوصی طور پر اسرائیل سے منسلک کشتیوں یا اس کے بحری جہازوں کو نشانہ بناتی ہے، اور اس کا مقصد اس ملک کو مجبور کرنا ہے کہ وہ غزہ میں محصور لوگوں کو انسانی امداد پہنچانے کی اجازت دے۔ ملائیشیا کے حملوں کے جواب میں امریکہ اپنے اتحادیوں کی مدد سے یمن میں حوثیوں کے زیر کنٹرول علاقوں، فوجی تنصیبات پر ڈرونز اور میزائلوں سے حملے کر چکا ہے۔ حال ہی میں امریکہ نے یمن کے حوثی ملیشیا پر نئے حملے کیے ہیں۔ ان حملوں میں ایرانی حمایت یافتہ ملیشیا کے زیر آب ڈرونز کو بھی نشانہ بنایا گیا۔ امریکی فوج کی سینٹرل کمانڈ کے ایک بیان میں بتایا گیا کہ امریکی فوج نے حوثیوں کے زیر آب ڈرونز کو بھی نشانہ بنایا۔ نومبر میں بحیرہ احمر سے گزرنے والے تجارتی جہازوں کو نشانہ بنانے کا سلسلہ شروع کرنے کے بعد اب تک حوثی ملیشیا نے پہلی بار زیر آب ڈرونز استعمال کیے ہیں۔ امریکی حکام نے بتایا کہ پیر کو الصبح حوثی ملیشیا نے بحیرہ احمر اور خلیج عدن کو ملانے والی آبنائے باب المندب سے گزرنے والے ایک بڑے تجارتی جہاز کو نشانہ بنانے کی کوشش کی۔ دوسری طرف مین جنگی پلیئر فرانس نے یوکرین سے ایک 10 سالہ معاہدہ کیا ہے، جس کے تحت 3 ارب 23 کروڑ ڈالر سے زیادہ مالیت کا اسلحہ بھی فراہم کیا جائے گا، اور یوکرین کی فوج کو جدید ترین طریقوں کے مطابق تربیت بھی دی جائے گی۔ یوکرین کے زیلنسکی نے اس معاہدے کے بعد فرانس کا شکریہ ادا کرتے ہوئے دیگر یورپی طاقتوں پر بھی زور دیا کہ وہ یوکرین کی مدد کے لیے آگے آئیں تاکہ روس کو مشرق کی سمت بڑھنے سے روکا جا سکے۔ 2 دن قبل جرمنی نے بھی یوکرین کی فوج کے لیے ایک بڑا امدادی پیکج منظور کیا۔ اس پیکج کے تحت یوکرین کی فضائیہ کو مستحکم کیا جائے گا۔ فرانس کا امدادی پیکج بنیادی طور پر یوکرین کی فوج کو توپ خانہ مستحکم کرنے کے لیے ہے۔ اس پیکج کے ذریعے یوکرین کی پوزیشن کو استحکام ملے گا اور وہ خود کو نیٹو اور یورپی یونین کی رکنیت کے لیے بہتر طور پر تیار کر سکے گا۔ ناظرین، اب تو دنیا بھر سے آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ اسرائیل سمیت دیگر ممالک کی جانب سے جنگ کو ہوا دی جا رہی ہے۔ اسرائیلی سرکاری اعداد و شمار کے مطابق جنوبی اسرائیل پر حماس کے زیر قیادت حملے میں کم از کم 1139 افراد ہلاک ہوئے، جن میں زیادہ تر عام شہری تھے۔ حماس کے ارکان نے تقریباً 250 افراد کو یرغمال بھی بنا لیا تھا، جن میں سے 130 اب بھی غزہ میں موجود ہیں، جن میں 30 کے بارے میں اسرائیلی حکام کو خدشہ ہے کہ انہیں ہلاک کیا جا چکا ہے۔ دوسری طرف دنیا بھر کے بڑے بڑے شہروں میں آج بھی صہیونی فورسز کی جانب سے غزہ کی پٹی میں بدترین قتل عام کے خلاف احتجاجی مظاہرے جاری ہیں۔ اسکاٹ لینڈ کے شہر گلاسکو میں بھی ایک بڑا احتجاجی مظاہرہ کیا گیا، جس میں مظاہرین نے فوری جنگ بندی کا مطالبہ کیا۔ اسرائیلی بربریت کے خلاف کیے گئے مظاہرے میں برطانوی وزیر اعظم رشی سونک کے خلاف نعرے بازی کی گئی۔ مظاہرین نے کہا، آپ چھپ نہیں سکتے، غزہ میں نسل کشی میں آپ بھی ملوث ہیں۔ لندن میں بھی نہتے فلسطینیوں پر اسرائیلی مظالم کے خلاف احتجاج کیا گیا، جبکہ پولیس نے دھاوا بول کر متعدد مظاہرین کو گرفتار کر لیا۔ لیبر پارٹی کے رکن جیرمی کوربن بھی مظاہرے میں شریک ہوئے تھے۔ دوسری جانب لندن میں گزشتہ روز بافٹا ایوارڈز کی تقریب کے دوران بھی غزہ میں قتل عام بند کرو کا بینر اٹھا کر مظلوم فلسطینیوں کے حق میں آواز بلند ہوئی۔ اسرائیل اور فلسطین کے علاوہ دنیا کے دیگر حصوں میں بھی معاملات سنگین ہوتے جا رہے ہیں۔ 2 چینی شہریوں کی ہلاکت، پھر کشیدگی میں اضافے کے بعد چین نے تائیوان کے زیر کنٹرول جزیروں کے قریب گشت میں اضافہ کر دیا۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے روئٹرز کی رپورٹ کے مطابق 14 فروری کو چینی کشتی میں 4 افراد سوار تھے۔ اس دوران کشتی کیمن جزائر کے قریب تائیوان کے ساحلی محافظوں کے تعاقب کے دوران الٹ گئی۔ کشتی میں سوار 4 افراد پانی میں ڈوب گئے۔ ریسکیو آپریشن کے دوران 2 افراد کو بچا لیا گیا، جبکہ 2 ہلاک ہو گئے۔ تائیوان نے چین پر الزام عائد کرتے ہوئے کہا کہ کشتی جزائر کے گرد ممنوعہ پانیوں کے اندر تھی۔ چین تائیوان کو اپنی سرزمین کا حصہ ہونے کا دعویٰ کرتا ہے اور ایک دن اس جزیرے کو اپنے کنٹرول میں لانے کا عزم کیا ہے۔